इस तरह से मुल्क भर में एहतजाज किए जा रहे हैं, एहतजाजी रैलियां निकाली जा रही हैं। स्वीडन में कुरान पाक की बेहुरमती नाकाबिल कबूल है, ऐसा कहना है सेनेटर कामरान माइकल का। मजीद कहा कि पाकिस्तान की मसीही बरादरी इस वाक़े के खिलाफ सरापा एहतजाज है। आज़ादी इजहार के नाम पर किसी भी अक़ीदे की मुक़द्दस किताब की बेहुरमती काबिल मज़म्मत है। स्वीडिश हुकूमत ज़िम्मेदार अफराद के खिलाफ एक्शन ले। मजीद क्या कहना था उनका, सुनवाते हैं। पूरी कौम एहतजाज में शामिल है, इसमें हम भी एहतजाज में शामिल हैं। और मैं समझता हूँ कि ये नाकाबिले माफ़ी जुर्म है जिसको कानूनी कटहरे में लाना चाहिए। हम स्वीडन की गवर्नमेंट को भी चाहते हैं कि वो इस पे हरकत में आए। और ये ना सिर्फ हम एहतजाज कर रहे हैं बल्कि मुतालबा भी करते हैं कि इस इशू पे अक़वाम मुत्तहिदा में बात होनी चाहिए और एक मौसर लाएमल और पॉलिसी मुरतब की जाए ताकि आइंदा ऐसे वाक़यात की रोकथाम। कराची के मसाइल की अगर बात करें तो कचरे से भरे खतरनाक नाले जो हैं वो शहरियों के लिए वबाले जान बन गए हैं। बारिशों की पेश गोई है और इंतज़ामिया के हाई अलर्ट के बावजूद भी नालों की सफाई का अमल अभी तक मुकम्मल नहीं हो सका। शहर के बेशतर नाले ऐसे हैं जहां मरम्मती कामों के बायस वो खोद दिए गए हैं जो तेज़ बारिश की सूरत में ख़तरनाक साबित हो सकते हैं, और जो काम खोद दिए जाते हैं वो काम बीच में ही छोड़ दिए जाते हैं, जिसकी वजह से मज़ीद सूरत हाल भी मुख्तलिफ हो सकती है शहरियों के लिए और मसाइल का सामना करना पड़ सकता है। मोहम्मद सलमान हमारे साथ मौजूद है, उनसे जानते हैं। सलमान, बताएगा कराची में इस वक्त क्या सूरत हाल है? नालों की सफाई का काम मुकम्मल नहीं हो सका, इंतजामिया क्या कहती है इस हवाले से? जी बिल्कुल, इंतज़ामिया तो यही कहती है कि तमाम तर तैयारियां मुकम्मल हैं। रेन इमरजेंसी लगा दी गई है, तमाम स्टाफ सड़कों पर है, लेकिन जो सूरत हाल अमली तौर पर अक्सी नज़र आई, चाहे गुज्जर नाला हो या छोटे नाले हों, तमाम तर की सूरत हाल यही है कि हर एक नाला जो है वो किसी न किसी तरह मुतासर है। अगर अब बात की जाए कि यहाँ पर सूरत हाल क्या है, तो और इस तरह की सूरत हाल है। नॉर्थ नाज़माबाद का एरिया है, यहाँ पर सड़क बनाने के लिए जो है वो इंतज़ाम किया गया था, तो ये वो नाला है। अब आप इसको देखें कि ये सामने से सड़क आती है, मेरे कैमरामैन मुहिउद्दीन दिखाएं कि यार बारिश होती है तो ये वो सड़कें हैं जो नालों के साफ ना होने की वजह से पानी से जलथल होती हैं। अब अगर इस सड़क से कोई आए तो सीधा नाले में जाए, ऐसा सारा इंतज़ाम जो है वो इंतज़ामिया ने किया है। और ये जो झाड़ियाँ नज़र आ रही हैं नाले के साथ, इसके अंदर कचरा नज़र आ रहा है, तो झाड़ियाँ नज़र आने के साथ साथ ये भी सूरत हाल है कि अगर इसकी सफाई होती तो ये झाड़ियां यहाँ पर नहीं होती। तो तमाम तर जो दावे हैं, हर तरह के दावे किए जा रहे हैं। मैं सलमान, आप बिल्कुल दुरुस्त कह रहे हैं कि दावे और बातें तो बड़ी बड़ी हो रही हैं, क्योंकि ये दावा किया जा रहा है कि जो बारिशें हैं उससे पहले तमाम तर जो इंतजामात हैं वो मुकम्मल कर लिए गए हैं, लेकिन सूरत हाल तो बिल्कुल इसके बरक्स नजर आ रही है। तो फिर कहाँ गई वो बड़ी बड़ी बातें और दावे? जी बिल्कुल, अगर बात ये की जाए कि दावे तो ऐसे हैं कि आप सुकून से घर में बैठें कि बारिश होगी तो सिर्फ पकौड़े खाते बाहर निकलें और एंजॉय करें, लेकिन ऐसी सूरत हाल नहीं है। सिर्फ और सिर्फ दावे ही हैं, जिसकी जो ताज़ा मिसाल है वो हम यहाँ पर दिखाते हैं कि ये देखें आप, बिल्कुल ऐसे पार्क की तरह का ऊपर का मंजर है कि दरख्त वरख्त लगे हुए हैं, नीचे जो है वो बेहतरीन करके कचरा पड़ा हुआ है। अगर इस को कहा जाए कि भाई सफाई हुई थी और कचरा फिर आ गया, तो ऐसा बिल्कुल नहीं है, क्योंकि इसकी दीवारें भी टूटी हुई हैं नाले की, और ये दरख्त बड़े बड़े बताते हैं कि यहाँ। ठीक है सलमान, आप बता रहे हैं, हमें जो ग्राउंड रियलिटीज़ आप दिखा रहे हैं कि नाले साफ़ नहीं हैं और उसमें कचरा भरा है, लेकिन इंतज़ामिया कुछ और ही बात कर रही है। इंतज़ामिया कह रही है कि बारिशों से पहले, मानसून से पहले तमाम तर इंतज़ामात मुकम्मल कर लिए जाते हैं। अच्छा सलमान, ये बताएगा कि जो नाले इस वक्त भर चुके हैं और अलर्ट भी जारी हुआ है, 10 जुलाई तक बारिशें होंगी, मज़ीद तेज़ बारिशें हो सकती हैं, तो क्या सिचुएशन यहाँ पैदा हो सकती है? और आस पास के जो इलाका मकीन है उन्होंने इस हवाले से कंप्लेंट्स भी की हैं, वो क्या कहते हैं इस हवाले से? जी बिल्कुल, ये जो नॉर्थ नाज़माबाद का इलाका है, ये कराची का बेहतरीन इलाका कहलाता था, और इसको पिछले 10-20 सालों में मुकम्मल तौर पे उजाड़ दिया गया है। यहाँ पर लोगों से हमारे यही कहना है कि एक काम को ठीक करते हैं। पिछले साल जब बारिशें हुई तो यहाँ की सड़क टूट फूट का शिकार थी, नाले की जो पुख्ता दीवारें हैं वो कायम थी, लेकिन जब सड़क बनाने खड़े हुए तो नाले की दीवारें तोड़ दी और सड़क बना के चल दी है। जैसा कि नज़र भी आएगा कि सड़क आप अगर देखेंगे तो अब सड़क सही है और नाले जो है वो बेहाल हैं। अब मैं आपको बताऊं कि यार जैसे बारिश है, आप फर्ज करें बारिश हो गई तेज़, अब पानी यहाँ पे खड़ा है, तो सीधा जो है ना वो सड़क से जो भी आ रहा हो, बाइक वाला आ रहा हो, पैदल गली क्रॉस कर रहा हो, तो सीधा
پورا اندر جائے اس کے لیے پورا انتظام کیا گیا ہے. یہ انتظامیہ کی جو ہے وہ یہاں پر صورتحال ہے کہ انتظامیہ مکمل طور پر جو ہے وہ یہ کہہ لیں کہ جانو سے. اور یہ نارتھ ناظم آباد وہ علاقہ ہے جہاں پچھلے گزشتہ سال جو ہے وہ برسات کے دوران بفر زون میں فیملی سمیت موٹر سائیکل سوار نالے میں گیا تھا اور بچے اور خاتون جاں بحق ہوئے تھے. تو آپ یہ کہہ سکتی ہیں کہ صرف دعوے جو ہیں وہ کاغذی ہیں, صرف دعوے کاغذی ہیں, گراؤنڈ ریالٹیز کچھ اور ہیں. جو ہمارے نمائندے محمد سلمان ہمیں بتا رہے تھے کراچی کا جو علاقہ پوش علاقہ کنسیڈر کیا جاتا ہے وہاں پر یہ صورتحال ہے. اور لاہور میں کچھ روز قبل جو صورتحال تھی بارش کے بعد کی وہ بھی سب کے سامنے تھی, اور کراچی کی صورتحال بھی کچھ مختلف نہیں ہے. کراچی کی تمام تر صورتحال سلمان ہمیں بتا رہے تھے, لیکن اب یہ کہا جا رہا ہے کہ پنجاب کے بعد سندھ میں بھی مانسون کی انٹری ہوگی. کراچی میں آج بادل برسنے کا امکان ہے. محکمہ موسمیات نے اس کی پیش گوئی بھی کر دی ہے. مزید جان لیتے ہیں وہاں موجود ہماری نمائندہ لبنہ ممتاز سے. لبنہ بتائیے گا کراچی کا موسم کیسا ہے اور محکمہ موسمیات کی جانب سے کیا کہا گیا ہے مزید؟ جی بالکل, آج کراچی کا موسم جو ہے وہ انتہائی گرم اور مرطوب رہے گا, جبکہ صبح سے جو ہے وہ بادل آئے ہوئے ہیں. آج کم سے کم درجہ حرارت جو ریکارڈ کیا گیا ہے وہ 30 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا ہے, جبکہ موجودہ درجہ حرارت جو ہے وہ 35 ڈگری سینٹی گریڈ تک پہنچ چکا ہے. جبکہ ہوا میں نمی کا تناسب بہت زیادہ ہونے کی وجہ سے گرمی کی شدت بہت زیادہ محسوس ہو رہی ہے, پسینے بہت زیادہ آ رہے ہیں. محکمہ موسمیات کے مطابق آج سے جو ہے وہ کراچی میں بارشیں متوقع تھیں, لیکن اب تک جو ہے وہ کہیں پر بارش نہیں ہوئی ہے. جبکہ شام کے اوقات میں جو ہے وہ ہلکی بوندا باندی ہو سکتی ہے, جبکہ دوپہر کے اوقات میں یہی درجہ حرارت 36 سے 38 ڈگری سینٹی گریڈ تک جانے کا امکان ہے. محکمہ موسمیات کے مطابق کل جو ہے وہ کراچی کے مضافاتی علاقوں میں جو ہے وہ تیز بارش ہے, جبکہ کچھ علاقوں میں درمیانے درجے کی بارش ہو سکتی ہے. ٹھیک ہے لبنہ, بہت شکریہ. لبنہ بہت شکریہ آپ کا. موسم کی صورتحال سے متعلق آپ ہمیں بتا رہی تھیں. وادی کاغان کے بھی کچھ مقامات ایسے ہیں جہاں سردی کی لہر چل پڑی ہے. بابو سر ٹاپ کی بات کریں اور ملحقہ مقامات پر تو وہاں ہلکی برف باری کے بعد موسم تبدیل ہو گیا ہے. دوسری بار جولائی میں بابو سر ٹاپ پر برف باری ریکارڈ کی گئی ہے. برف باری کے باعث بابو سر روڈ ٹریفک کے لیے بند ہو چکی ہے. شارع قراقرم کی بندر سے سیاحوں کی بڑی تعداد بھی پھنس گئی ہے وہاں پر. تو جی ملک کے کچھ مقامات ایسے ہیں جہاں پر گرمی پڑی ہے, لوگ گرمی سے بحال ہیں. جبکہ پاکستان میں ہی ایک اور جگہ ایسی ہے بابو سر ٹاپ جہاں پر دوسری بار برف باری ریکارڈ کی گئی ہے, اور برف باری کے باعث یہاں جانے والے جو سیاح ہیں ان کو مشکلات کا سامنا ہے. روڈز کو بند کر دیا گیا ہے. شارع قراقرم کی بھی بندش کے باعث سیاح وہاں پھنس چکے ہیں. وادی کاغان کے مختلف مقامات پر اس وقت سردی کی لہر ہے اور کڑاکے کی سردی پڑ رہی ہے. دوسری بار یہاں پر جولائی میں برف باری ریکارڈ کی گئی ہے. بابو سر ٹاپ کی ہم بات کر رہے ہیں. بابو سر ٹاپ جانے والے جو راستے ہیں انہیں بند کر دیا جاتا ہے جب وہاں برف باری ہوتی ہے, تو یقیناً جو سیاح وہاں پہنچ چکے ہوتے ہیں بابو سر ٹاپ پر سردی کی لہر کو, گرمی میں سردی کی لہر انجوائے کرنے کے لیے, وہ وہاں پھنس جاتے ہیں. افسوسناک خبر آپ کو دیں گے. اسکردو میں دیوسائی ٹاپ کے قریب سیاحوں کی گاڑی کو حادثہ پیش آیا جس میں 5 افراد جاں بحق ہو گئے اور 2 زخمی بھی بتائے جا رہے ہیں. حادثے میں جاں بحق ہونے والوں میں 3 مرد, 1 خاتون اور 1 بچہ شامل ہے. یہ افسوسناک حادثہ پیش آیا ہے سیاحوں کی گاڑی کو جس میں 5 افراد جاں بحق بتائے جاتے ہیں, 2 زخمی ہوئے ہیں جنہیں قریبی اسپتال منتقل کر دیا گیا ہے. اسکردو میں دیوسائی ٹاپ کے قریب یہ حادثہ پیش آیا ہے. یہ بتایا جا رہا ہے کہ جاں بحق ہونے والوں میں 3 مرد اور 1 خاتون اور 1 بچہ بھی شامل ہے. پی ڈی ایم اے نے آج اور کل لاہور, گجرانوالہ, راولپنڈی, سرگودا اور فیصل آباد میں گرج چمک کے ساتھ موسلادھار بارش کا الرٹ جاری کر دیا ہے. ساہیوال, جہلم, اٹک, چکوال, میاں والی, جھنگ اور ٹوبا ٹیکسنگ میں بھی بارش متوقع ہے. بالکل ایسا ہی ہے. بھاول نگر کی بات کریں, ناروال, سیالکوٹ, گجرات, منڈی بہاؤدین, حافظ آباد, بھکر اور لیا میں بھی بادل برسیں گے. ملتان, ڈی جی خان, بھاولپور, رحیم یار خان, راجن پور اور تونسا میں آندھی اور گرج چمک کے ساتھ مزید بارش ہوگی. پی ڈی ایم اے کے مطابق مسافر موسمی صورتحال کو مد نظر رکھتے ہوئے ہی سفر کریں. تو کچھ ہدایات بھی جاری کر دی گئی ہیں. موسم کی صورتحال کے پیش نظر مختلف علاقے بتائے جاتے ہیں جہاں پہ بارش ہوگی, آندھی آئے گی اور تیز ہواؤں کا سلسلہ بھی جاری رہے گا. مانسون کے حوالے سے کچھ اپڈیٹس ہیں جس سے آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں. آپ کو بتائیں کہ پی ڈی ایم اے نے آج اور کل لاہور, گجرانوالہ, راولپنڈی اور دیگر جگہوں میں موسلادھار بارش کا الرٹ جاری کر دیا ہے.
रुख कर लेते हैं लाहौर का। यहाँ पे आज मौसम अबर आलूद रहेगा। चीफ मेट्रोलॉजिस्ट का कहना है कि आइंदा 2 रोज़ में लाहौर समेत दीगर शहरों में बारिशों का सिलसिला जारी रहेगा, जबकि बारिशों के बाइस दरियाए रावी, चनाब और सतलुज में तुगयानी का खदशा भी बढ़ सकता है। मज़ीद जान लेते हैं हम अपने नुमाइंदे ज़ुहैब हसन काज़मी से, जो इस वक्त चीफ मेट्रोलॉजिस्ट के साथ मौजूद हैं। ज़ुहैब, बताइएगा क्या कहा गया है उनकी जानिब से? बिल्कुल, लाहौर में बारिशों का सिलसिला जारी है। आज तो कदरे मौसम चेंज है, आज बारिश नहीं है, लेकिन मौसम के बारे में क्या पेशन गोई है ये बेहतर तरीके से बता सकेंगे। हमारे साथ चीफ मेट्रोलॉजिस्ट इस वक्त मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। जी बस सर, क्या सूरत हाल है मौसम की इस वक्त, पेशन गोई क्या करते हैं? जी, अभी लाहौर में अगर बात की जाए तो आज और कल यहाँ पे अच्छी बारिश है और कहीं कहीं मूसलाधार बारिश भी हो सकती है। इस तरह पंजाब के मुख्तलिफ इलाकों में जैसे फैसलाबाद, गुजरांवाला, इस्लामाबाद वगैरह यहाँ पे अच्छी बारिशें आज हो सकती हैं और इसमें जो हवा का भी तेज़ चलने का इम्कान है। तो एक दरियाओं के बारे में जो मैं बताता हूँ, जहाँ पे एक हमारा जो डैशबोर्ड है फ्लड फोरकास्टिंग डिवीज़न का, इसमें जैसे जो दरियाओं की सूरत हाल है, अभी तक जो दरियाओं की सूरत हाल है वो मामूल के मुताबिक है, लेकिन कोई कल और परसों 2 दिन में दरिया चनाब और रावी, सतलज, इनमें जो पानी का बहाव ज़्यादा होगा, इनमें सैलाब आने का ख़तरा हो सकता है। बहुत शुक्रिया जी। बिल्कुल, लाहौर में मज़ीद बारिशों की पेशन गोई है, जबकि मौसम की अगर बात की जाए तो इन बारिशों के बायस दरियाओं में जो लाहौर के, पंजाब के ख़ास तौर पर मेन दरिया है, उनमें तुगयानी आने का भी खदशा है। जी, कराची में मानसून का स्पेल शुरू हो चुका है। सीज़न की पहली बारिश का सिलसिला जारी है। गुलशन हदीद, बहरिया टाउन समेत शहर के दीगर इलाकों में भी इस वक्त मूसलाधार बारिश हो रही है। जी हाँ, कराची की सूरत हाल हम आपको बता रहे हैं कि अब कराची में भी मानसून बारिशों का स्पेल शुरू हो चुका है। सीज़न की पहली बारिश का सिलसिला इस वक्त जारी है। गुलशन हदीद, बहरिया टाउन समेत शहर के दीगर इलाके जहाँ पे इस वक्त मूसलाधार बारिश हो रही है। मानसून का स्पेल कराची में भी शुरू हो गया है, जिस हवाले से आपको हम सुबह से अपडेट कर रहे थे कि कुछ अलर्ट्स जारी किए गए हैं कराची में मानसून के हवाले से। तो बारिशों का आगाज़ हो गया है। सीज़न की पहली बारिश हो रही है कराची में। गुलशन हदीद, बहरिया टाउन समेत शहर के दीगर इलाके हैं जहाँ पे मूसलाधार बारिश हो रही है। अभी कैसा मौसम है, किन किन इलाकों में बारिश हो रही है, जान लेते हैं। हनीफ सोमरो हमारे साथ मौजूद हैं। हनीफ, बताइएगा। जी, महकमा मौसमियात की पेशन गोई सच साबित हुई है। आज सुबह से जो है गर्मी की जो शिद्दत थी, हफ्ता कराची शहर के मुख्तलिफ इलाकों में, वो जो है इस वक्त वो ख़त्म हो चुका है। हम आपको बताते चलें कि कराची के मदाफाती इलाकों, खुसूसी तौर पर ज़िला मली, सुपर हाईवे गडाब, नेशनल हाईवे, M9 मोटरवे, गुलशन हदीद, गगर फाटक, स्टील टाउन, पिपरी और दीगर मुलहका इलाकों में जो है हवाओं के साथ तेज बारिश का सिलसिला वो शुरू हो चुका है, जिसके बाद जो गर्मी का जोर था वो खत्म हो चुका है। मौसम जो है वो खुशगवार हो गया है। बारिश जो है इस वक्त कराची के मुख्तलिफ इलाकों में जो है हवाओं के साथ शुरू होने के बाद जो गर्मी का जोर था वो टूट चुका है। ठीक है, गर्मी का जोर टूट चुका है और मुख्तलिफ इलाके हैं जहाँ पर इस वक्त बारिश हो रही है। कराची के बहुत शुक्रिया हनीफ सोमरो, अपडेट किया आपने। आगे बढ़ेंगे। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने तलबा में लैपटॉप स्कीम का इफ्तिताह कर दिया है। इस्लामाबाद में वज़ीर-ए-आज़म यूथ प्रोग्राम के तहत लैपटॉप तकसीम करने की तकरीब से खिताब करते हुए वज़ीर-ए-आज़म ने कहा है कि नौजवानों में लाखों लैपटॉप तकसीम किए गए हैं। अपने दौर में मेरिट पर तालीमी वज़ाइफ भी दिए। कौमी तरक्की और खुशहाली नौजवानों के हाथ में है। उनका मज़ीद कहना था कि नौजवानों पर सरमायाकारी से बढ़कर कोई चीज़ नहीं है। आपको ये आज कहने आया हूं, ने इस बजट में जो अभी नया साल शुरू हुआ है, 1 लाख लैपटॉप और रखवाया आपके लिए और इंशाअल्लाह वो सिर्फ मेरिट पे मिलेगा। कोई सिफारिश नहीं होगी, कोई मेरी सिफारिश नहीं होगी, किसी वजीर की सिफारिश नहीं होगी, किसी और की सिफारिश नहीं होगी। एक सिफारिश होगी, वो मेरिट की, उसके अलावा कोई सिफारिश नहीं होगी। खबर आपको देते हैं इलेक्शन कमीशन पर साइबर हमले से मुतालिक। इलेक्शन कमीशन ने सिक्योरिटी अलर्ट जारी करते हुए मुलाजमीन को ईमेल्स इस्तेमाल ना करने की हिदायत कर दी है। इलेक्शन कमीशन का ये कहना है कि अफसरान और मुलाजमीन को नामालूम शनाख्त से ईमेल मौसूल हुई, जिसको खोलने से कीमती मालूमात चोरी हो सकती हैं। आपको बताएं, इलेक्शन कमीशन पर साइबर हमले से मुताल्लिक सिक्योरिटी अलर्ट जारी हो चुका है और मुलाजमीन को ईमेल्स इस्तेमाल ना करने की हिदायत कर दी है। ये मामला ये है कि इलेक्शन कमीशन बता रहे हैं अफसरान और मुलाजमीन को नामालूम शनाख्त से ईमेल मौसूल हुई, जिनको खोलने से कीमती मालूमात चोरी हो सकती हैं।
اور خبر یہ ہے کہ جسٹس مسرت ہلالی نے بطور سپریم کورٹ جج عہدے کا حلف اٹھا لیا ہے۔ چیف جسٹس آف پاکستان عمر عطا بندیال نے جسٹس مسرت ہلالی سے حلف لیا ہے۔ حلف برداری کی تقریب میں سینئر ججز، اٹارنی جنرل، وکلاء نے شرکت کی ہے۔ مسرت ہلالی سپریم کورٹ میں ذمہ داریاں سنبھالنے والی دوسری خاتون جج بن گئی ہیں۔ تفصیلات جان لیتے ہیں آسیہ کوثر کی اس رپورٹ میں۔ I will preserve, protect and defend the Constitution of Islamic Republic of Pakistan. جسٹس مسرت ہلالی نے بطور جج سپریم کورٹ اپنے عہدے کا حلف اٹھا لیا۔ چیف جسٹس پاکستان عمر عطا بندیال نے ان سے حلف لیا۔ جسٹس مسرت ہلالی کے حلف اٹھانے کے بعد سپریم کورٹ کے ججز کی تعداد 16 ہو گئی، جبکہ وہ سپریم کورٹ میں ذمہ داریاں نبھانے والی دوسری خاتون جج ہوں گی۔ حلف برداری کی تقریب میں جسٹس قاضی فائز عیسیٰ، جسٹس سردار طارق مسعود اور جسٹس اعجاز الاحسن شریک ہوئے۔ جسٹس یحییٰ آفریدی، جسٹس مظاہر علی اکبر نقوی اور جسٹس عائشہ ملک بھی اس موقع پہ موجود تھیں۔ جسٹس مسرت ہلالی 3 سال کے لیے سپریم کورٹ کے جج کے طور پر اپنی پیشہ ورانہ ڈیوٹی انجام دیں گی۔ اس سے پہلے وہ پشاور ہائی کورٹ کی پہلی خاتون چیف جسٹس کے طور پر اپنی خدمات ادا کرتی رہی ہیں۔ ابھی آپ کو بتائیں کہ پنجاب حکومت کی جانب سے لاء افسران کو ہٹائے جانے کے خلاف درخواستیں سماعت کے لیے مقرر ہو چکی ہیں۔ جسٹس اعجاز الاحسن کی سربراہی میں 3 رکنی بینچ 11 جولائی کو کیس کی سماعت کرے گا۔ جسٹس حسن اظہر رضوی اور جسٹس مسرت ہلالی بینچ کا حصہ ہوں گے۔ پنجاب کے لاء افسران نے برطرفی کو سپریم کورٹ میں چیلنج کر رکھا ہے۔ جسٹس حسن اظہر رضوی اور جسٹس مسرت ہلالی حصہ ہوں گے اس کا۔ پنجاب کے لاء افسران نے برطرفی کو سپریم کورٹ میں چیلنج کیا ہے۔ پنجاب حکومت کی جانب سے لاء افسران کو ہٹائے جانے کے خلاف درخواستیں اور 11 جولائی کو اس کیس کی سماعت ہوگی۔ دبئی میں مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی کی اعلیٰ قیادت کی ملاقاتوں میں اسمبلی کی مدت مکمل ہونے سے چند روز قبل پارلیمنٹ کی تحلیل کی تجویز پر غور کیا گیا۔ جلد اسمبلی تحلیل کرنے پر الیکشن کمیشن کو 90 دن کا وقت مل جائے گا۔ ذرائع بتا رہے ہیں کہ ملاقاتوں میں سیٹ ایڈجسٹمنٹ اور نگران وزیر اعظم کا معاملہ طے نہیں ہو سکا۔ آئندہ ملاقاتوں میں سیٹ ایڈجسٹمنٹ اور نگران وزیر اعظم پر بات چیت ہو سکتی ہے۔ تو آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں دبئی میں ہونے والی اس اہم ڈیولپمنٹ سے متعلق۔ مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی کی اعلیٰ قیادت کی ملاقاتوں میں اسمبلی کی مدت مکمل ہونے سے چند روز قبل پارلیمنٹ کی تحلیل کی تجویز پر غور کیا گیا ہے، لیکن یہ بتایا جا رہا ہے کہ سیٹ ایڈجسٹمنٹ اور نگران وزیر اعظم کا معاملہ ابھی تک طے نہیں ہو سکا اور آئندہ جو کچھ ملاقاتیں ہوں گی ان میں اس پر بات چیت ہوگی اور تبادلہ خیال کیا جائے گا۔ مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی کی اعلیٰ قیادت کی ملاقاتیں ہو رہی ہیں۔ اسمبلی کی مدت مکمل ہونے سے چند روز قبل پارلیمنٹ کی تحلیل پر بات چیت ہو رہی ہے اور جلد اسمبلی تحلیل کرنے پر الیکشن کمیشن کو 90 دن کا وقت بھی مل جائے گا، جبکہ ذرائع یہ بتا رہے ہیں کہ ان ملاقاتوں میں سیٹ ایڈجسٹمنٹ اور نگران وزیر اعظم کا جو معاملہ ہے اس پہ ابھی تک کوئی فائنل ڈیسیژن نہیں لیا گیا ہے۔ آئندہ ملاقاتوں میں سیٹ ایڈجسٹمنٹ اور نگران وزیر اعظم پر بات چیت ہو سکتی ہے۔ اہم ملاقاتیں ہو رہی ہیں دبئی میں اور سیاسی گڑھ بنا ہوا ہے دبئی اس وقت۔ مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی کی اعلیٰ قیادت وہاں پہ موجود ہے اور ان ملاقاتوں میں کچھ اہم فیصلے ہو رہے ہیں، کچھ اہم ڈیولپمنٹس ہو رہی ہیں جن سے آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں۔ یہ بتایا جا رہا ہے کہ اسمبلی کی مدت مکمل ہونے سے چند روز قبل پارلیمنٹ کی تحلیل پر تجویز دی گئی ہے اور اس پر غور کیا جا رہا ہے۔ ذکر کرتے ہیں نگران وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی کا، جنہوں نے پنجاب انسٹیٹیوٹ آف کارڈیالوجی اور سوشل سیکیورٹی اسپتال فیروز پور روڈ کا دورہ کیا ہے۔ اس دورے سے متعلق آپ کو بتائیں تو سوشل سیکیورٹی اسپتال میں زیر علاج مریضوں کی انہوں نے عیادت کی اور ان کی خیریت بھی دریافت کی۔ انہوں نے مریضوں اور تیمارداروں سے طبی سہولتوں کے بارے میں پوچھا اور سٹاف کو مریضوں کے علاج معالجے کے حوالے سے ضروری ہدایات بھی جاری کی۔ نگران وزیر اعلیٰ نے پنجاب انسٹیٹیوٹ آف کارڈیالوجی میں اسٹیٹ آف دی آرٹ نئی سرائے کی تعمیر کی سائٹ کا معائنہ کیا۔ انہوں نے ہدایت کی ہے کہ 4 ماہ میں سرائے کی تعمیر کو مکمل کیا جائے۔ آگے بڑھیں گے۔ آئی ایم ایف سٹاف پاکستان کے سیاسی جماعتوں کے نمائندوں کے ساتھ ملاقاتیں کر رہا ہے تاکہ نئے آئی ایم ایف پروگرام کے لیے یقین دہانیوں پر عمل درآمد کے لیے حمایت طلب کی جا سکے۔ آئی ایم ایف کی پاکستان میں ریزیڈنٹ نمائندہ ایستھر پارز روئز کا بیان سامنے آیا ہے۔ ان کا کہنا ہے کہ آئی ایم ایف سٹاف مسلم لیگ نون، پیپلز پارٹی اور پی ٹی آئی کے رہنماؤں سے ملاقات کر رہا ہے تاکہ قومی انتخابات کے قریب کلیدی مقاصد اور پالیسیوں پر حمایت حاصل کی جا سکے۔ آنے والے دنوں میں آئی ایم ایف ایگزیکٹو بورڈ پاکستان کے لیے نئے اسٹینڈ بائی ارینجمنٹ پر غور کرے گا۔ آئی ایم ایف سٹاف پاکستان کی سیاسی جماعتوں کے نمائندوں سے ملاقاتیں کر رہا ہے تاکہ نئے آئی ایم ایف پروگرام کے لیے یقین دہانیوں پر عمل درآمد کے لیے حمایت حاصل کی جا سکے کسی طرح سے۔
खेल और खेल से जुड़ी कुछ खबरें शामिल करें तो इंतज़ामिया बदलते ही पीसीबी में उखाड़ पिछाड़ शुरू हो गई है। साबिक कप्तान मोहम्मद हफीज़ को पीसीबी में अहम जिम्मेदारियां मिलने का इम्कान है। नई पीसीबी मैनेजमेंट कमेटी के चेयरमैन ज़का अशरफ से साबिक क्रिकेटर मोहम्मद हफीज़ ने मुलाकात की है और उन्हें बोर्ड में जिम्मेदारी देने की पेशकश की है। इस बारे में तफसीलात भी जान लेते हैं। नुमाइंदा PNN चौधरी अशरफ हमारे साथ मौजूद हैं। चौधरी अशरफ, ज़का के आने से, नए चेयरमैन पीसीबी के आने से मजीद कौन कौन सी तब्दीलियां मुतवक्के हैं? जी बिल्कुल, जैसे ही पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड में सरबराह की तब्दीली होती है तो पाकिस्तान के जो क्रिकेट बोर्ड के मुख्तलिफ शोबे हैं उसमें तब्दीलियों का आगाज शुरू हो जाता है। अब जो सिलेक्शन कमेटी के सरबराह थे हारून रशीद, वो ओहदा छोड़कर वो चले जा चुके हैं। अब उनकी जगह पर अब नई सिलेक्शन कमेटी, टीम मैनेजमेंट, बहुत से ओहदों पर नई तकर्रियां होनी है। इस हवाले से मुख्तलिफ क्रिकेटर्स ने भी पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के साथ राब्ते शुरू कर दिए हैं। मोहम्मद हफीज गुज़िश्ता रोज चेयरमैन पीसीबी के साथ मिले हैं और उन्होंने अपनी खिदमात पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के लिए पेश कर दी हैं कि वो किसी भी ओहदे पर या किसी भी तरह पाकिस्तान क्रिकेट के काम आ सकते हैं, तो वो उनकी खिदमात हाजिर हैं। अब मोहम्मद हफीज को सिलेक्शन कमेटी के हवाले से गौर किया जा रहा है कि जो नई सिलेक्शन कमेटी बनाई जाए उसमें मोहम्मद हफीज को अहम जिम्मेदारियां दी जाए। इस हवाले से मजीद भी पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड गौर कर रहा है कि किस किस को मजीद अकोमोडेट करना है। तो इस हवाले से मुख्तलिफ क्रिकेटर से राब्ते भी किए जा रहे हैं। यूनुस खान भी इसी दौर में शामिल है। जी।